अस्सलाम वालेकुम डिफेंस अवर्ड्स फ्रेंड्स। डिफेंस अपडेट्स में पाकिस्तान की ग्लोबल इंडस्ट्रियल एंड डिफेंस सॉल्यूशंस की जानिब से नए वेपन्स की दिफाई नुमाइश में डिस्प्ले से मुतालिक खबर पर बात करेंगे। भारत के लिए ड्रोन्स की मंजूरी, तुर्की का F-16 के अलावा यूरो फाइटर टाइफून से मुतालिक अहम बयान, यूक्रेन का ऑस्ट्रेलिया को जवाब, नॉर्वे समेत दीगर अहम बैन अवी दिफाई खबरें भी इस वीडियो में शामिल होंगी। सो लेट्स स्टार्ट। फ्रेंड्स, आज से सऊदी अरब में शुरू होने वाले वर्ल्ड डिफेंस शो में पाकिस्तान की ग्लोबल इंडस्ट्रियल एंड डिफेंस सॉल्यूशंस पहली मर्तबा अपना फतह 2 गाइडेड मल्टी लॉन्च रॉकेट सिस्टम एक्सपोर्ट मार्केट के लिए ऑफर कर रही है। फतह 2 गाइडेड मल्टी लॉन्च रॉकेट सिस्टम को कुछ अर्सा पहले बाकायदा मुतारिफ कराया गया था और इसकी रेंज 400 किलोमीटर बताई गई है। ये सिस्टम पाकिस्तान आर्मी की रॉकेट फोर्स का हिस्सा है और इस सिस्टम का बेस वर्जन यानी फतह 1 पहले ही 140 किलोमीटर से जायद की रेंज के साथ न सिर्फ पाकिस्तान आर्मी इस्तेमाल कर रही है बल्कि इसको गुज़श्ता बरस IDF दिफाई नुमाइश में भी एक्सपोर्ट कस्टमर्स के लिए ऑफर किया गया था। फतह 2 के एक्सपोर्ट वर्जन की रेंज 290 किलोमीटर है। इसके अलावा गेट्स की जानिब से हरबा नेक्स्ट जनरेशन एंटी शिप प्लस लैंड अटैक क्रूज मिसाइल और तैमूर एयर लॉन्च क्रूज मिसाइल भी इस दिफाई नुमाइश के मौके पर शोकेस किए गए हैं। गेट्स ने गुज़श्ता बरस अपने नए हाइब्रिड वर्टिकल टेक ऑफ एंड लैंडिंग रेंजर सर्वेलेंस ड्रोन को अनाउंस किया था और इस ड्रोन को भी पहली मर्तबा WDS में प्रेजेंट किया जा रहा है। रेंजर ड्रोन की रेंज 100 किलोमीटर है और ये 60 किलोग्राम से जायद का मैक्सिमम टेक ऑफ वेट रखता है। इसकी इंड्योरेंस 6 to 8 आवर्स है और टॉप स्पीड 130 किलोमीटर पर आवर है। गेट्स की जानिब से शापर सीरीज के ड्रोन्स और दीगर गाइडेड एयर लॉन्च मिनीशंस और इलेक्ट्रो ऑप्टिकल सिस्टम्स इस नुमाइश के मौके पर एक्सपोर्ट के लिए शोकेस किए गए हैं। फ्रेंड्स, इसके साथ साथ पाकिस्तान की कराची शिपयार्ड एंड इंजीनियरिंग वर्क्स, पाकिस्तान ऑर्डिनेंस फैक्ट्रीज और पाकिस्तान एरोनॉटिकल कॉम्प्लेक्स कामना समेत दीगर प्राइवेट सेक्टर की कंपनियां भी सऊदी अरब के शहर रियाज में होने वाली इस दिफाई नुमाइश में शिरकत कर रही हैं। फ्रेंड्स, अमेरिकी स्टेट डिपार्टमेंट ने भारत के लिए MQ-9B ड्रोन से मुतालिक फरोख्त की बाकायदा मंजूरी दे दी है। डिफेंस सिक्योरिटी कोऑपरेशन एजेंसी की जानिब से जारी करदा नोटिफिकेशन के मुताबिक भारत के लिए 3.9 अरब डॉलर की लागत से 31 MQ-9B ड्रोन फरोख्त किए जाएंगे, जबकि इस सेल में वेपन्स भी शामिल हैं जिसमें 170 हेल्पफायर एयर टू ग्राउंड मिसाइल्स, 310 लेजर गाइडेड स्मॉल डायामीटर बॉम्ब्स काबिल जिक्र हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पे ये बात काबिल जिक्र है कि भारतीय नेवी ने नवंबर 2020 में 2 MQ-9B सी गार्डियन ड्रोन अमेरिका से लीज पर हासिल किए थे, जिनको 2 साल के लिए लीज पर इस्तेमाल किया जाता रहा है। तब इसके बाद इस लीज को मजीद एक्सटेंड करने की इतलात दिसंबर 2022 में मंजरेआम पर आई थी। इतलात के मुताबिक भारत की जानिब से इन 31 ड्रोन में से 11 नेवी, 10 एयरफोर्स और 10 सी आर्मी के लिए अक्वायर किए जा रहे हैं। भारत इन ड्रोन्स के साथ इटालियन लियोनार्डो के सी स्प्रे रडार भी अक्वायर कर रहा है, जो बुनियादी तौर पर एक्टिव इलेक्ट्रॉनिकली स्कैन अरे रडार है और ये 320 नॉटिकल माइल्स की रेंज रखते हैं। फ्रेंड्स, इतलात के मुताबिक यूक्रेन ने ऑस्ट्रेलिया की जानिब से F-18 फाइटर एयरक्राफ्ट की फराहमी की ऑफर को रिजेक्ट कर दिया है। फाइनेंशियल रिव्यू न्यूज़ के मुताबिक ऑस्ट्रेलिया ने बुनियादी तौर पर अपने 41 रिटायर्ड F-18 हॉर्नेट तैयारे यूक्रेन की एयरफोर्स को प्रोवाइड करने की ऑफर की थी, जिसे यूक्रेन की जानिब से रिजेक्ट कर दिया गया है। यूक्रेन काफ़ी अरसे से वेस्टर्न ओरिजिन के फाइटर एयरक्राफ्ट अपनी एयरफोर्स के लिए हासिल करने की कोशिशों में है और उसकी इन्हीं रिक्वायरमेंट्स को पेश नज़र रखते हुए ऑस्ट्रेलिया ने इससे पहले रॉयल ऑस्ट्रेलियन एयरफोर्स के ज़ेरे इस्तेमाल रहने वाले 41 फाइटर एयरक्राफ्ट यूक्रेन को ऑफर किए थे, जो उसने अपनी बाकायदा इन्वेंट्री से 2021 में रिटायर कर दिए थे। ख्याल रहे कि रॉयल ऑस्ट्रेलियन एयरफोर्स की इन्वेंट्री में 1984 में F-18 हॉर्नेट तैयारे बाकायदा शामिल हुए थे। यूक्रेन हालिया कुछ अरसे से अमरीकी ओरिजिन के F-16 तैयारे परसू कर रहा है, जिससे मुतालिक उसके पायलट्स की तरबियत पहले ही मुख्तलिफ स्टेजेस पर जारी है। यूक्रेन को मुमकिन तौर पर इस साल के आखिर तक F-16 तैयारों की फराहमी का सिलसिला शुरू हो जाएगा और उसे इब्तदाई तौर पर 61 F-16 तैयारों की डेनमार्क, नॉर्वे और नेदरलैंड्स की जानिब से ट्रांसफ़र की हामी भरी गई है।
ترک میڈیا سورسز کا کہنا ہے کہ ترک ایئر فورس کے لیے F-16 بلاک 70 اور پرانے طیاروں کی ماڈرنائزیشن کی کٹس کے حصول کے باوجود ترکی کی یورو فائٹر ٹائفون کی ایکوزیشن سے متعلق ڈیمانڈ ابھی بھی موجود ہے۔ منسٹری آف نیشنل ڈیفنس کے سورسز کے حوالے سے ترک میڈیا کا کہنا ہے کہ یورو فائٹر ٹائفون جیٹس کی ایکوزیشن کی کوششیں ابھی بھی موجود ہیں، جبکہ منسٹری آف نیشنل ڈیفنس کو جرمنی کی جانب سے پازیٹیو اپروچ کی توقع ہے اور اس بارے میں بہت جلد معاملات طے پا جائیں گے۔ فرینڈز، امریکہ کی جانب سے F-16 بلاک 70 اور ماڈرنائزیشن کٹس کے اپروول کے حوالے سے التوا کو لے کر ترکی نے اب سے چند ماہ پہلے یورپین کنسورشیم سے یورو فائٹر ٹائفون کی فروخت کی درخواست کی تھی، تاہم اسے جرمنی کی جانب سے ویٹو کر دیا گیا تھا۔ ترکی نے جہاں 40 F-16 بلاک 70 امریکہ سے اکوائر کرنے کی ریکویسٹ کر رکھی تھی، وہاں اتنی ہی تعداد میں یورو فائٹر ٹائفون کی ایکوزیشن کی کوششیں جاری ہیں۔ گو کہ اب ترکی کو F-16 بلاک 70 کی فروخت کی منظوری دے دی گئی ہے، تاہم میڈیا رپورٹس کے مطابق ترکی ابھی بھی یورو فائٹر ٹائفون کی ایکوزیشن کو پرسو کر رہا ہے۔ یورپین کنسورشیم کے باقی ممالک جس میں اٹلی، برطانیہ اور اسپین شامل ہیں، ان ممالک کی جانب سے ترکی کو یورو فائٹر ٹائفون کی فروخت کی منظوری دے دی گئی تھی، تاہم جرمنی ابھی بھی اس فروخت پر رضامند نہیں ہے۔ فرینڈ، ناروے نے اعلان کیا ہے کہ وہ اپنی آرمڈ فورسز کے لیے مزید کمانڈ اینڈ کنٹرول یونٹس اور نئے جنریشن کے نیشنل ایڈوانس سرفیس ٹو ایئر میزائل سسٹمز کے لانچز حاصل کرے گا۔ نیشنل ایڈوانس سرفیس ٹو ایئر میزائل سسٹم ناروے اور امریکہ مل کر تیار کرتے ہیں، اور اس سسٹم کے پہلے کے ورژن ناروے پہلے ہی استعمال کر رہا ہے، اور یہ سسٹم گزشتہ کچھ عرصے سے یوکرین کے بھی زیر استعمال ہے، جنہیں امریکہ اور اس کے مغربی اتحادیوں کی جانب سے مرحلہ وار یوکرین کو پرووائڈ کیا جاتا رہا ہے۔ نیشنل ایڈوانس سرفیس ٹو ایئر میزائل سسٹم کا لیٹسٹ ویریئنٹ غالباً AMRAAM کے ایکسٹینڈڈ رینج ویریئنٹ یعنی AMRAAM ER کو استعمال کرتا ہے، جبکہ اس سسٹم میں اس سے پہلے AMRAAM کے C7 ویریئنٹ اور AIM-9X کو استعمال کیا جاتا ہے۔ یہ سسٹم 20 سے لے کر 80 کلومیٹر کی رینج رکھتا ہے۔ ترک کمپنی نیرول مکینہ کی جانب سے 13 مزید یوروک 4x4 آرمرڈ وہیکلز نائجیریا کو ڈیلیور کر دی جائیں گی۔ ان وہیکلز کو NMS 4x4 بھی کہا جاتا ہے، اور یہ نائجیریا کے لارجر بارڈر سیکیورٹی پروجیکٹ کے تحت ترک کمپنی سے ایکوائر کی جا رہی ہیں۔ نیرول مکینہ اور نائجیریا کے اس پروجیکٹ سے متعلق کانٹریکٹ کی مدت 2.5 سال ہے، اور یہ $36.5 ملین کا پروجیکٹ ہے، جسے نائجیریا کی جانب سے اب سے کچھ عرصہ پہلے فائنلائز کیا گیا تھا۔ نائجیریا پہلے ہی ترک ساختہ ویپنز استعمال کر رہا ہے، جس میں T-129 اٹیک ہیلی کاپٹرز بھی شامل ہیں۔ اس سے پہلے استونیا کی جانب سے نیرول مکینہ سے آرمرڈ وہیکلز بھی ایکوائر کی گئی ہیں، جس سے متعلق کانٹریکٹ اب سے چند ماہ پہلے فائنلائز ہوا تھا۔ فرینڈز، شمالی کوریا کے بارے میں اطلاعات ہیں کہ اس نے اپنے نیوکلیئر کیپیبل ہواسل 2 کروز میزائل کو کامیابی سے ٹیسٹ فائر کیا ہے۔ شمالی کوریا کا یہ کروز میزائل ٹوٹل 1300 کلو گرام وزنی ہے، اور اس پر 400 کلو گرام کا روایتی یا نیوکلیئر وار ہیڈ کیری کیا جا سکتا ہے۔ اس میزائل کا ڈایا میٹر 0.6 میٹرز ہے، جبکہ اس کی لینتھ 7 میٹرز بتائی جاتی ہے۔ شمالی کوریا کی جانب سے 2024 کے آغاز سے ہی مختلف نوعیت کے میزائلز کو ٹیسٹ فائر کیے جانے کا سلسلہ جاری ہے، اور اس سے پہلے ہائپرسونک سرفیس ٹو سرفیس میزائلز اور دیگر ویپنز کو ٹیسٹ کیے جانے کی اطلاعات بھی سامنے آ چکی ہیں۔ شمالی کوریا کا یہ کروز میزائل 1500 سے لے کر 2000 کلومیٹر کی رینج رکھتا ہے۔ فرینڈز، یہ تھیں آج کی ڈیفنس اپڈیٹس۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔